इंसाफ छोड़ दें अगर आप तो 9 मई की गुनाह धुल गए। मुझे बात ना करें। जो भी निगरान सेटअप सुबह की होती है उन्हें गिरफ्तार नहीं करती। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। अगर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे, दैट्स अ टिकट टू एक्विटल फ्रॉम 9th में। यानी आप मौजूद थे, जियो फेंसिंग में नाम था, हमें बताया गया कि जी ऑडियो लीक्स भी हैं, सब कुछ मौजूद है, लेकिन बस प्रेस कॉन्फ्रेंस और एक्विट हो गए। तो क्या ये तय किया गया है, इस तरह की कोई बात हुई है? अच्छा, मैं मतलब तहरीक इंसाफ छोड़ दें अगर आप तो 9 मई की गुनाह धुल गए। हो सकता है ये भी एक तासुर है। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने 9 मई के इवेंट्स को कंडेम भी किया है और अभी तक वो जो लीगल उनके चैलेंजेस हैं वो उसका सामना भी कर रहे हैं। तो लिहाजा ये बात मुकम्मल तौर पे दुरुस्त नहीं है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें तो वो दे वॉक फ्री। सर, इश्तिहारी होकर वो करोड़ों लोगों के सामने आते हैं ना, तो जो भी निगरान सेटअप सुबह की होती है उन्हें गिरफ्तार नहीं करती। मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मैं ऐसे लोगों को जो हमें भी अप्रोच करते हैं कि जी हमारी मुश्किलात अभी भी ख़त्म नहीं हो रही हैं, तो ऐसे लोग मौजूद हैं जो स्टिल अपने लीगल चैलेंजेस फेस भी कर रहे हैं और उनको जो एक्विटल होनी है, फाइनली उन्होंने एग्जनरेट जो होना है वो कोर्ट से ही होना है। ये हो सकता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव रिलैक्सेशन फॉर अ वाइल हो, लेकिन अगर आपका एक मरतबा FIR में नाम आ चुका तो वो कानूनी कार्रवाई के बग़ैर, जो जुडिशल प्रोसेस है उसके बग़ैर इससे निजात पाना मेरी नज़र में बड़ा मुश्किल काम बल्कि नामुमकिन है। तो ये तासुर ज़रूर होगा। प्राइम मिनिस्टर साहब दे वांट कि आप किसी तरह से उनकी ये केसेस ख़त्म करवा दें। देखिए, वो ऐसे ही लोग होते हैं। मैं प्राइमरली मैं एक पॉलिटिकल एनिमल हूँ, मैं एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हूँ, मेरे तमाम सियासी जमातों में दोस्त हैं, ताल्लुक़दार हैं। वो लोग, हमारे कल्चर का ये हिस्सा होता है कि आपसे लोग, जब आप पोजीशन ऑफ पॉलिटिकल पावर की पोजीशन में होते हैं तो लोग आपसे ताउन तलब कर रहे होते हैं। ये जबरी गुमशुदगी पर आ जाते हैं, ये एक ह्यूमन राइट्स की वायोलेशन तो है ही। प्राइम मिनिस्टर साहब, यू नो इट बेटर कि मिसिंग पर्सन के हवाले से आपने कितनी बात की है। हमारे पास मिसिंग स्टूडेंट्स हैं, मिसिंग यूट्यूबर्स हैं, और अचानक से ये अबडक्शंस होती हैं। अभी आपके ज़माने में भी हुई, फिर वो सोशल मीडिया पर काफ़ी शोर भी हुआ, जर्नलिस्ट की हुई, पॉलिटिशियंस की हो रही हैं। क्या हर प्राइम मिनिस्टर हेल्पलेस है कि जबरी गुमशुदगी पे कुछ नहीं हो सकता? अच्छा, थोड़ा सा इसमें मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि एक है राइट ऑफ एप्रीहेंशन और एक है इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंस। ये मिसिंग पर्सन पाकिस्तान में ही पॉपुलर है ये फ्रेज़। बाकी दुनिया में अगर आप जाके किसी को कहेंगे ना कि मिसिंग पर्सन है, उनको समझ नहीं आएगी। तो अगर इसको अवॉइड करें लोग तो बेहतर होगा। इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंस, जी, मैंने यूट्यूबर का जिक्र किया या किसी पॉलिटिकल एक्टिविस्ट का जिक्र किया। अगर कोई लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी ने उनको अप्रीहेंड किया है फॉर सर्टन एक्यूजेशन, तो फौरी तौर पर वाविला मैचना शुरू हो जाता है कि जी ये मिसिंग पर्सन के ज़िम्मे में आ गया। आपकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी आपको दुरुस्त एक्यूजेशन के साथ या गलत एक्यूजेशन के साथ अप्रीहेंड कर सकती है, इसकी पॉसिबिलिटी है। लेकिन राइट ऑफ एप्रीहेंशन जो है ना, वो उसका इनएलियनेबल राइट है। ये आप नहीं कह सकती हैं कि जनाब ये कौन होते हैं हमें गिरफ्तार करने। सर करें, एप्रीहेंड करें ज़रूर। आपने कहा एप्रीहेंड कर सकते हैं, इनएलियनेबल राइट है। सर, एप्रीहेंड करके उसके घर वाले भी हैं ना, मैं उसको सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको एक और अजियत की शक्ल दिखाता हूँ। जो सुसाइड बमर्स हैं, जो एसेसिनेशन करते हैं, परसों जो ये तुरबत में पुलिस की थाने की प्रोटेक्शन में जो 4 मज़दूर रहीम यार ख़ान से आए थे, उनके घर वालों को जिन्होंने 500-800 रुपए की दिहाड़ी के लिए काम करने के लिए भेजा था और ला के लोग उनके सरों पे गोलियां मार के चले गए हैं, उस अजियत का भी वैसे हमें अंदाज़ा नहीं होता। जब इनके लाशें जाती हैं, जब उनके घरों में पहुंचती हैं, कहीं पर अभी तक अगर हो तो प्लीज़ मुझे भिजवाइएगा, मैं आपको अपना नंबर भी दे दूँगा। एप्रीहेंड किया जाता है, चाहे वो 2 दिन के लिए किया जाए या 3 दिन के लिए किया जाए। आपने बहुत चीज़ें चेंज की हैं, ये भी चेंज कर दें कि फौरी तौर पर बताया जाए कि कौन लेकर गया, ताकि कम से कम उसकी फैमिली एट रेस्ट रहे। क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब, बहुत सी बातें मीडिया की, यूट्यूबर्स की नहीं पसंद आ रही हैं और लोग फेस कर रहे हैं। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊँ। मैं ज़ाती तौर पर आपको, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, मैं किसी को प्रेजुडिस नहीं करूँगा। मैं ट्विटर पे, मैं यूट्यूब पे जो लोग मुझे ज़ातियात पे उतरे हुए हैं, गालियाँ दे रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं, कोई चैलेंज करके मैं कहता हूँ कि उनके ख़िलाफ़ किसी किस्म की कार्रवाई डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हमने करवाई हो, एक बंदे का मुझे बता दें। और मैं उन लोगों को सबको सोशली जानता हूँ, तो मैं काफ़ी इस हवाले से टॉलरेंस पे यकीन रखता हूँ। ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन
یہ درخواست میری ضرور ہوگی کہ جب بھی آپ نکتہ چینی کریں تو نکتہ چینی کرنے میں اور لوگوں کو اشتعال دلانے میں یہ تفریق اگر ہم رکھیں گے نا تو ہم ایک صحت مند گفتگو کی طرف، صحت مند رجحان کی طرف جائیں گے. لوگوں کو اشتعال نہ دلائیں. آپ کا نکتہ چینی کرنے کا بالکل حق ہے، تذلیل نہ کریں لوگوں. بالکل ٹھیک. لائک ٹو آسک واٹ رول آفٹر دس رول، کیا واپس سیاست کی طرف آئیں گے؟ جی بالکل. باپ پارٹی؟ نہیں، باپ پارٹی سے میں نے استعفیٰ دے دیا. پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، یا سوچا نہیں آپ نے؟ دیکھیے میں نے نہیں سوچا اور اس وقت پہ ویسے بھی اگر میں نے ایون سوچا بھی ہو کسی بھی سیاسی جماعت کے متعلق کہنا، میرے خیال میں پولیٹیکل پروسیس کو پریجوڈس کرنا ہوگا. ایک مرتبہ نئی پارلیمان کا وجود آ جائے اس کے بعد میں جس قسم یا جس سیاسی جماعت کے متعلق اپنا فیصلہ کروں تو وہ نسبتاً جسٹس کے قریب ہوگا اور میں اس وقت انشاءاللہ کر لوں گا. یا ہو سکتا ہے میں انڈیپینڈنٹ رہوں. تو یہ ایک تاثر بھی رہا بڑے پیمانوں کے اوپر ہوا، تبھی تو ہم نے دیکھا نا کہ روپی اسٹرانگ ہوا اور ڈالر کے قدر میں جو ہے وہ گراوٹ ہوئی. جو لوگ ملوث تھے، جو اتنی بری طرح تباہی مچا رہے تھے اس معیشت کے ساتھ، وہ کون لوگ تھے؟ ان کے خلاف کیا ہوا؟ وہ سامنے کیوں نہیں لائے گئے؟ دیکھیں نادیہ، بدقسمتی سے ہم جس طرح کا ایک انہیرنٹ کرمنل جسٹس سسٹم ہے ہمارا، اس میں جو ایویڈنسز ایڈمیزیبل ہوتی ہیں کورٹس میں، ان کی ایکسیپٹیبلٹی ہوتی ہے، وہ بہت سارے انسٹانسز میں، بہت سارے جگہوں پہ آپ کو کامن سینس کے تحت نظر آ رہی ہوتی ہیں. آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ شخص جو ہے ان تمام جرائم میں ملوث ہے، لیکن وہ جو ایڈمیزیبل ایویڈنس ہے اس کا ملنا محال ہوتا ہے. ان کو کسی عدالت میں کسی جگہ ہم ان کو ٹرائی نہیں کر سکتے، جبکہ ایس آئی ایف سی کے حوالے سے یہ فیصلہ آرمی چیف کا بھی تھا کہ کیفر کردار تک پہنچانا ہے جس نے بھی غیر قانونی کام کر کے ملک کی معیشت کو تباہ کیا. میں پھر آپ کو سامنے دوبارہ عرض کر رہا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہ آرمی چیف نے جو کچھ فرمایا وہ انٹینٹ آف دا گورنمنٹ کے طور پہ اس کو دیکھا جائے، ارادہ ہے. اب ٹول آف دا گورنمنٹس کیا ہیں؟ ٹول آف دا گورنمنٹس میں اگر بسا اوقات جو قوانین کی ریکوائرمنٹ ہے، ضرورت ہے، اگر وہ اویلیبل نہ ہو تو ایگزیکٹو میں جتنی بھی اچھی نیت ہوگی وہ کیسے اس کو ٹرانسلیٹ کریں گے؟ ہم کوئی سمری ایگزیکیوشنز میں ضرورت جانے سے رہیں. ویسے 29 سیاست دانوں کا ذکر تھا کہ وہ بھی اسمگلنگ میں انوالو تھے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اوور آل اسمگلنگ، جسٹ ناٹ دی ایرانی پیٹرول اور ڈیزل اور خالی ذخیرہ اندوزی کی بات نہیں کری، اوور آل ڈیٹا. نہیں، ہمارے پاس کوئی سچ کوئی رپورٹ نہیں سبمٹ ہوئی ہے، لیکن ایک جرنل سینس میں نے آپ کو کہا وہ موجود ہے اور مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وہ ڈائگنوسس ہے جو پاکستان نے بطور معاشرہ، بطور ریاست اس کو آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے. غصہ اس بات پہ آنا چاہیے کہ یہ پہلے ہونا چاہیے تھا. سوال میرے خیال میں یہ اٹھنا چاہیے کہ اسمگلنگ کے خلاف پچھلے 20 30 40 سالوں سے جب سے یہ چل رہا ہے ہم کیوں نہیں بولتے تھے؟ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی اینکر پرسن نادیہ صاحبہ کے ساتھ انوار الحق کاکڑ صاحب جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں، ان کا انٹرویو کر رہی تھی اور سوالات کیے گئے، خاص طور پر جو موجودہ صورتحال ہے جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو نہ صرف گرفتار کیا جا رہا ہے، روز گرفتاریاں ہوتی ہیں، اس حوالے سے سوال کیا گیا. مسنگ پرسن جو ہیں اس حوالے سے بھی سوال کیا گیا. افغان ریفیوجیز جن کی واپسی کا عمل شروع کر دیا گیا، جو غیر قانونی طور پر پاکستان میں رہائش پذیر تھے، اس حوالے سے بھی انتہائی سخت قسم کے سوال کیے گئے نادیہ صاحبہ کی جانب سے. چونکہ صرف پاکستان تحریک انصاف ہی واحد ایک ایسی پارٹی ہے اس وقت جس کو نہ ہی جلسے جلوسوں کی اجازت دی جا رہی ہے اور نہ ہی ان کو جو ہے ورکر کنونشن کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے. اس سے پہلے لاہور کے اندر، مانسیرا کے اندر بہت سارے اس طرح کے ایریاز ہیں جن کے اندر پاکستان تحریک انصاف ورکر کنونشن کرنا چاہ رہی تھی لیکن ان کو نہیں کرنے دیا گیا. اور پھر کہتے ہیں ایک سائڈ پہ جی لیول پلینگ فیلڈ ہے. میرے خیال سے اس کو کوئی بھی لیول پلینگ فیلڈ کسی بھی صورت نہیں کہہ سکتا. ان سے سخت سوال کیے گئے چونکہ نگران حکومت کا یہ مینڈیٹ ہے، یہ ان کا فرض ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایکول طریقے سے بیہیو کیا جائے، ان کے ساتھ ایکولی سب کو موقع دیا جائے تاکہ تمام سیاسی پارٹیاں اپنا سیاسی عمل وہ جلسوں کی صورت میں، وہ ورکر کنونشن کی صورت میں پورا کر سکیں. لیکن بدقسمتی کے ساتھ ان کو اجازت نہیں دی جا رہی. کل کو جب انتخابات ہو جائیں گے تو پھر کہیں گے جی ہم نے لیول پلینگ فیلڈ دی تھی، تو پھر جب اعتراض کرنے والے سامنے آئیں گے جی ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی، دھاندلی ہوئی، ملک کے اندر ایک نیا انتشار سا بن جائے گا اور پھر وہی دھرنے اور دوسرا تیسرا معاملہ. تو میرے خیال سے جو ملک کے لیے بہتر نہیں ہے جو اس وقت کنڈیشن ہے پاکستان کی اکانومی کی. ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.